8 बजे। दूसरा टाइम 1:45 पर। ब्रदर्स डाइवो बस सर्विस, शहबाज खान रोड, कश्मीर चौक, कसूर। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रमज़ानुल मुबारक की ख़ुसूसी ट्रांसमिशन शान माह रमज़ान। मैं हूं आपका अपना मेज़बान हाफिज़ मोहम्मद ज़हीर अहमद। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूं कि जिसने हमें ये तौफीक बख्शी, जिसने हमें ये ताकत अता फरमाई और हमें हमारी ज़िंदगी में एक बार और ये जो महीना है बरकतों वाला, अज़मतों वाला, शानों वाला हमारी ज़िंदगी में हमें नसीब फरमाया। नाज़रीन इकराम, बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त हैं, बहुत सारे ऐसे हमारे अजीज़ हैं, बहुत सारे हमारे ऐसे रिश्तेदार हैं, दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो पिछले रमज़ान मुबारक में दुनिया में मौजूद थे, लेकिन इस रमज़ान मुबारक में वो दुनिया में मौजूद नहीं है, दुनिया फानी से जा चुके हैं। नाज़रीन इकराम, ये अल्लाह ताला का हमें शुक्र अदा करना चाहिए और हर हाल में करते रहना चाहिए कि उसने हमें एक बार और ये महीना नसीब फरमाया। क्योंकि बात ये है कि जब अल्लाह ताला बख्शने पे आता है, उसकी रहमत जोश में आती है, तो उसका एक जो है रहमत का जो है सिला वो ये भी है कि हमें रमज़ान और मुबारक जो है अता किया। ये रमज़ान और मुबारक गुनाहगारों के लिए एक बोनस के तौर पर जो है रमज़ान और मुबारक हमें मिला है। और मैं रमज़ान और मुबारक का आज जो पहला रोज़ा है, मैं तमाम अपने नाज़रीन को, सुनने वालों को, चाहने वालों को, देखने वालों को, जहाँ तक जो है ये हमारी आवाज़ जा रही है, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और उन्हें रमज़ान और मुबारक की खुशियों की मुबारक देता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको इस रमज़ान और मुबारक की कदर करने की, इसके जो फ्यूज़ बरक़ात हैं वो हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नाज़रीन इकराम, हर साल की तरह जिस तरह गुज़श्ता सालों से आवाज़ CT49 जो है वो अपनी एक काविश पेश कर रहा है, जो अपनी एक मेहनत जो उसकी है, जिस तरह वो मजलूम की आवाज़ बनता है, जिस तरह वो जालिम के आगे दीवार बनता है, जिस तरह वो गरीब की आवाज़, मजलूम की आवाज़ हकामे बाला तक पहुँचाता है, इसी तरह आवाज़ CT49 ने जो है दीन की जो बात है वो भी, उसमें भी अपना किरदार जो है वो अहम रखा है। उसमें भी वो अपना किरदार गह बगह, वो जिस तरह दीन की बात आप प्रोग्राम देखते हैं और बहुत सारे दीनी प्रोग्राम आप आवाज़ CT49 पर देखते हैं, और इसी की ये एक काविश है, एक मेहनत है जो गुज़श्ता सालों की तरह आज भी हम रमज़ान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन इकराम, जो है ये आवाज़ CT49 की जो पूरी टीम है ये मुबारकबाद की मुस्तहिक है और ख़ास तौर पर इसके जो चेयरमैन साहब है अलहाज हाजी मोहम्मद अकरम ज़की साहब, ये उनकी मोहब्बत है और ये दीन का लगाव है उनका, जो दीन की तरफ उन्हें जो है एक ये जो दीनी काम जो वो अपने चैनल पे करते हैं और कोशिश करते हैं कि दीन की बात ज़्यादा हो, ये उनकी दीनी मोहब्बत है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदरुस्ती अता फरमाए और दीगर जो इस चैनल के साथ वाबस्ता हैं, हाफिज़ नुमान साहब हैं या दीगर जो अमला है जो इस ट्रांसमिशन में अपनी मेहनत करता है, इस ट्रांसमिशन में अपना काम करता है, इस ट्रांसमिशन में अपना टाइम लगाता है, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जो है इसका अजर व सवाब अता फरमाए। नाज़रीन इकराम, रमज़ान मुबारक का आज पहला रोज़ा है और पहले दिन ही हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर रमज़ान और मुबारक की शान की बातें की जाए तो बहुत ज़्यादा बातें हैं, बहुत ज़्यादा बातें हैं। इस दफ़ा रमज़ान और मुबारक की जो खुसूसी ट्रांसमिशन है इसमें आपको काफ़ी चेंजिंग भी नज़र आएगी और हम मुख्तलिफ दिनों में हम आपको जो है मुख्तलिफ बच्चों से भी मिलवाएंगे, जो सनाखाने मुस्तफ़ा होंगे, जो कुर्रा हज़रात होंगे और भी दीगर जो एक्टिविटी है वो हम इंशाल्लाह आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। क्योंकि हमारा जो अज़म है, हमारी जो कोशिश है, हमारा जो इरादा है वो यही है कि हम हर दिन नए अंदाज में अपने नाज़रीन के सामने हाजिर हों, हर दिन नए तरीके से नया मवाद लेकर, नए लोग लेकर, नया जो है एक सेटअप लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होते रहें। तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि आज उसने हमें पहला रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाई। तो नाज़रीन किराम, आज रमज़ान मुबारक का पहला रोज़ा है, इस्तक़बाल रमज़ान भी है, शान रमज़ान भी है। हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे जो हमारे साथ अक्सर आप जो है उनको समात भी करते रहते हैं। और ये रमज़ान मुबारक का ये एक मैं बड़ा अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ कि मेरे ऐसे दोस्त हैं और मेरे ऐसे मेहमान हैं
हाफिज साहब की ये मोहब्बत है کہ انہوں نے مجھے 4-5 دن پہلے جو ہے کال کی باقاعدہ، اور مجھے انہوں نے ایک بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہماری گفتگو ہوئی اور رمضان ٹرانسمیشن کے حوالے سے، اور یہ ان میں ایک یہ رمضان ٹرانسمیشن میں جہاں پر آواز سٹی 49 کی انتظامیہ کا ایک ہاتھ ہے، کردار ہے، وہیں پر جو ہے حافظ صاحب کا بھی بڑا کردار ہے رمضان ٹرانسمیشن میں، جو ہے نا اس کو 4 چاند لگانے کے لیے ان کی بھی بڑی کوشش ہے۔ میری مراد جناب حضرت علامہ مولانا سرور احمد نوری صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ سب سے پہلے آپ سب میں علامہ صاحب آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، رمضان المبارک کی، آپ کو بھی مبارکباد، خیر مبارک۔ اور یہ بڑی ایک ہماری خوش قسمتی ہے، آج ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے رمضان المبارک کا پہلا روزہ نصیب فرمایا، پتہ نہیں زندگی کے معاملات کا دوسرا روزہ نصیب ہونا ہے کہ نہیں ہونا۔ اور میں ایک بات بتاتا چلوں، میں شاید آپ بھی جانتے ہوں، ہمارے ایک دوست تھے حافظ علی اصغر صاحب جو ایجوکیشن محکمے میں بھی تھے، اور آج وہ دنیا پہلا روزہ ہے، آج پہلا روزہ ہے اور دنیا فانی سے وہ جو ہے نا رخصت ہو گئے۔ آج شام 7 بجے ان کا نماز جنازہ بھی ہے، اور بڑے دکھ کی بات ہے۔ دیکھیں یہ اللہ کی مرضی ہے، اللہ جانا ہر ایک نے ہے، لیکن رمضان المبارک کا اسے مہینہ نصیب ہونا تھا۔ آج وہ صبح ہی ان کی جو ہے نا روح پرواز کی ہے، صبح ہی وہ دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں۔ تو حافظ صاحب، یہ علامہ صاحب بڑی ہماری خوش قسمتی ہے۔ میرا سب سے پہلا جو ہے سوال بھی آپ سے یہی ہے کہ استقبال رمضان، ہمیں رمضان المبارک میں یعنی کہ سٹارٹنگ میں استقبال میں کیا کرنا چاہیے، جن چیزوں سے ہم فائدہ حاصل کر سکیں اور اس مہینے کے فیض و برکات حاصل کر سکیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اپنے تمام دیکھنے والے ناظرین آواز سٹی 49 نیوز چینل اور اس کی تمام انتظامیہ، حافظ صاحب اور حافظ نعمان صاحب اور دوسرے جتنے بھی دوست احباب جو اس کاوش میں ہمارے ساتھ ہیں، سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، خصوصاً جو ہے رمضان المبارک کے اعتبار سے۔ اور دوسرا، میں ان سب احباب کو دل کی اتھا گہرائیوں سے ان کے لیے سلام پیش کرتا ہوں جو ایسی اچھی اور نیک کاوشیں کرتے ہیں، اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کے اس پروگرام کو، اس چینل کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے، جو حق کی آواز اور سچ کی آواز پہنچانے میں ہمارے ساتھی اور مددگار ہیں۔ تو احباب عزیز وقار، آپ احباب کو جیسا کہ معلوم ہے کہ آج جو ہے یکم رمضان المبارک ہے۔ یہ رمضان کا مہینہ بڑی عظمتوں والا، بڑی برکتوں والا، رفتوں والا ہے، اور اس کی ہر گھڑی کے اندر اللہ تعالیٰ جل شانہ جو ہے وہ اپنی رحمتوں کے نزول فرماتے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت جل شانہ ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، ہم نے تم پر روزوں کو فرض کر دیا جس طرح تم سے پہلی امتوں پر بھی روزوں کو فرض کیا گیا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ تو جس طرح حافظ صاحب استقبال رمضان کے بارے میں آگاہ کر رہے تھے، تو تاجدار مدینہ، سرخ الوسینہ، فخر کائنات، اصل کائنات، جان کائنات، روح کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ شعبان المعظم کے مہینے کے اندر ہی رمضان المبارک کی تیاری شروع فرما دیتے تھے، اور آپ فرمایا کرتے تھے شعبان الشہری و رمضان الشہر اللہ، کہ شعبان جو ہے وہ میرا مہینہ ہے اور رمضان جو ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے۔ تو ایک مرتبہ ابھی رمضان المبارک جو ہے وہ شروع نہ ہو تو رسول کریم، حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ رسول کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا اپنے صحاب سے فرماتے تھے کہ میرے صحاب، تمہارے اوپر ایک ایسا جو ہے وہ مہینہ سایہ فکر ہونے والا ہے کہ جس کے اندر بہاریں ہی بہاریں ہیں، نیکیاں ہی نیکیاں ہیں، اور اس مہینے کے اندر جس نے ایک جو ہے نفل ادا کیا، گویا کہ اس نے دوسرے دنوں کے اندر جو فرض ادا کرتا ہے اس کے برابر اس کا ثواب ہے، اور جس نے اس مہینے کے اندر جو ہے وہ ایک فرض ادا کیا تو اس کا ثواب اتنا ہے کہ گویا کہ دوسرے مہینوں کے اندر جتنا 70 فرضوں کے ادا کرنے کا ہے۔ تو استقبال رمضان میں یہ چونکہ یہ اللہ رب العزت جل شانہ کا ہی مہینہ ہے، اور ایک اور حدیث قدسی میں ہے جس میں اللہ رب العزت جل شانہ نے فرمایا کہ الصوم لی واجزی بہ، کہ روزہ جو ہے وہ میرے لیے اور میں خود ہی اس کی جزا دوں گا۔ تو اب میں اور آپ اس کا کیا محاسبہ کر سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت جل شانہ جب اس کی جزا خود دے گا۔ تو استقبال رمضان میں میں یہ کہتا ہوتا ہوں، استقبال رمضان سے مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اس قابل بنانا چاہیے کہ ہم رمضان المبارک کا جو ماہ مقدس ہے،
उसके एहतराम के लिए, उसके रोज़ा रखने के लिए, उसके अंदर नेकियां इबादत को ज़्यादा करने के लिए अपने आप को तैयार करें। तो इस एतबार से हम कई चीज़ों को कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमें ये करना चाहिए, जब रमज़ान मुबारक आए तो हमें उसके तमाम रोज़ों को, क्योंकि रोज़े ये मुसलमानों के ऊपर फ़र्ज हैं, तो ये आजकल हमारे मुआशरे के अंदर भी ये एक कॉमन सा फैक्टर आ रहा है कि जी गर्मियों की वजह से रोज़ा रखा नहीं जा रहा, तो बड़ी परेशानी का वो बाइस है। तो अहबाब जी वकार, अगर रोज़े से इंसान को मौत आ जाए तो इससे बेहतर और कौन सी मौत हो सकती है। तो रमज़ान मुबारक के रोज़ों को रखना चाहिए तमाम नियतें सालिया के साथ। फिर इस महीने के अंदर जो अल्लाह ताला जल्ला शानो का पाक कलाम है, कुरान मजीद फुरकान हमीद, अब देखें हमारे घरों में वो साल हर साल कुरान मजीद पढ़ा रहता है। मैं अक्सर ये कहता होता हूँ, इल्ला माशाअल्लाह, यानी कि चंद घरों के अलावा हमारे जो घरों के अंदर कुरान मजीद फुरकान हमीद है, वो गुलाफों में लपेट कर अलमारियों की जीनत बना दिए जाते हैं, सजा दिए जाते हैं। किसी शादी ब्याह के मौका पर वो बेटी के सर के ऊपर दे दिया। तो मैं ये कहता हूँ, ये रस्मन नहीं, कुरान मजीद फुरकान हमीद को अमली तौर पर पढ़ने की जरूरत है। तो ये रमजान मुबारक के महीने में उस पाक कलाम को उठाइए, उसको खोलिए और उसकी तिलावत करना चाहिए। अगर आप ज्यादा नहीं कर सकते तो कम से कम रोज की एक आयत तो तिलावत करें। और इस महीने में अगर आप एक पारा रोज जो है उसकी तिलावत करें तो इधर साथ रमजान मुबारक का भी महीना मुकम्मल हो जाएगा और साथ में तकमील कुरान फुरकान हमीद भी हो जाएगी। और एक बात ये भी बताते चले जाऊं कि रसूल करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन अल रमज़ान वल कुरान यशफ़आनी लिल अब्द यौमल क़यामती, कि ये जो रमज़ान है और जो कुरान है, ये क़यामत वाले दिन अल्लाह की बारगाह में बंदे के लिए सिफारिश करेगी। तो ये हमें ये चाहिए कि इस मौके से हमें भरपूर फायदा उठाना चाहिए। ये जिंदगी के अंदर पता नहीं हमें दोबारा ये सादत मुयस्सर होगी या नहीं, अगला रमजान मुबारक हम देख पाएंगे या नहीं। तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम इस इस्तिक़बाल रमजान के इस मफ़हूम के अंदर हम ये करें कि रमजान मुबारक के अंदर खुसूसी जो है ना वो तिलावत का इह्तिमाम करें। उसके साथ साथ हमारे अक्सर जो है, हम मुसलमान में अक्सर ये अल्फाज बोलता हूँ, हम मुसलमान घराने में पैदा हो गए, हमें इस्लाम की वो कदर कीमत नहीं है, हमें उसका अंदाज़ा नहीं है, हमें उसका एहसास नहीं है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि रमज़ान मुबारक के महीने में हमें अपनी नमाजों को बाजमात अदा करना चाहिए और कोशिश ये करें कि जब रमज़ान मुबारक के बाद जाएं तो हमारी वही रूटीन रहे जो रमज़ान मुबारक के अंदर है। अब होता यह है, अक्सर हमारी मसाजिद जो हैं वो रमज़ान मुबारक में तो भरपूर होती हैं, जैसे ही रमज़ान जाता है तो वही नमाजी रह जाते हैं। एक वक्त था मस्जिदें कच्ची थी, नमाजी पक्के थे। आज वक्त ये है कि मस्जिदें पक्की हैं, नमाजी कच्चे हैं। मैं ये कहूँगा कि हमें जिस तरह हमने मस्जिदों को पक्का किया उस तरह हमें भी वो पक्के नमाजी बनना चाहिए। तीसरे नंबर पे हमें इस महीने के अंदर, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानु का महीना है, इसमें हर नेकी का जो अजर है वो कई गुना है। यूं समझ लें कि अगर एक नेकी की तो उसका सवाब एक नहीं 2 गुना मिलेगा, यानी कि डबल सवाब मिलेगा। तो इस महीने के अंदर हमें जो है सदकात हैं या इस तरह की जो दूसरी माली मावनत है, किसी भी एतबार से किसी गरीब की, किसी फ़कीर की, मस्कीन की, वो भी करनी चाहिए। और फिर इस माह सयाम के अंदर जैसा कि आपको मालूम है कि आखिर अशरे के अंदर इतिकाफ आता है, तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए, हमें उसकी भी तैयारी करनी चाहिए। और हमें इस माह सयाम को नहायत खुशू खुजू के साथ, आजजी के साथ अल्लाह ताला और उसके रसूल की मोहब्बत में गुजारना चाहिए। हमें एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत और उल्फत के साथ जो है ये रमज़ान मुबारक जो है वो गुजारना चाहिए। और रमज़ान मुबारक के महीने के फ़ज़ाइल में ये भी है, इससे इकबाल में ये है कि किसी ने अगर जिसने रोज़ा रखा, रोज़े रखने वाले को जिसने एक
جو ہے وہ گھونٹ وہ دودھ سے روزہ افطار کروا دیا، یا کسی نے شربت سے کروا دیا، یا کسی نے صرف پانی کے ہی ایک گھونٹ سے جس نے کسی کو روزہ افطار کروا دیا، تو اللہ تعالیٰ جل شانہ اس روزہ افطار کروانے والے کو بھی اتنا ہی اجر و ثواب عطا فرماتا ہے جتنا جس نے روزہ رکھا جی ہوا علامہ ہوتا ہے۔ صاحب، ابھی ہماری جو گفتگو ہے وہ جاری رہے گی ناظرین، ابھی وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ زکی برادرز کی فخریہ پیشکش، بزنس کلاس ڈائیوو ایکسپریس، پرسکون ماحول، آرام دہ، تیز تر اور محفوظ ترین سروس، کشادہ سیٹس، ہر سیٹ کے سامنے DVD کی سہولت، اپنی پسند کی تلاوت قرآن پاک، نعت شریف سنیں یا اپنی پسند کا ڈرامہ اور مووی دیکھیں۔ پرلطف سفر زکی ڈائیوو بس سروس کے ساتھ۔ زکی برادرز کے سروس ٹائمز: قصور سے اسلام آباد راولپنڈی روزانہ 3 ٹائم۔ پہلا ٹائم صبح 9:30 پر، دوسرا ٹائم دوپہر 11 بجے، تیسرا ٹائم رات 9:30 پر۔ قصور سے ساہیوال روزانہ 3 ٹائم۔ پہلا ٹائم صبح 8 بجے، دوسرا ٹائم دوپہر 12 بجے، تیسرا ٹائم شام 4 بجے۔ قصور سے فیصل آباد روزانہ 2 ٹائم۔ پہلا ٹائم صبح 8 بجے، دوسرا ٹائم 1:45 پر دوپہر میں۔ قصور سے سیالکوٹ روزانہ صبح 8 بجے۔ قصور سے ملتان صبح 7 بجے، دوسرا ٹائم دوپہر 2:30 بجے۔ قصور سے بہاول نگر چشتیاں روزانہ صبح 7:30 بجے، دوپہر 1:30 بجے۔ اس کے علاوہ لاہور کے لیے ہر 10 منٹ بعد سروس جاری ہے۔ آج ہی اپنی ایڈوانس سیٹ کی بکنگ کروائیں۔ فون نمبر 0300 9465 990۔ زکی برادرز ڈائیوو بس سروس، شہباز خان روڈ، کشمیر چوک، قصور۔
زکی برادرز کی فخریہ پیشکش بزنس کلاس ڈائیوو ایکسپریس، پرسکون ماحول، آرام دہ، تیز تر اور محفوظ ترین سروس، کشادہ سیٹس، ہر سیٹ کے سامنے DVD کی سہولت، اپنی پسند کی تلاوت قرآن پاک، نعت شریف سنیں یا اپنی پسند کا ڈرامہ اور مووی دیکھ لیں۔ پرلطف سفر زکی ڈائیوو بس سروس کے ساتھ، زکی برادرز کے سروس ٹائمز: قصور سے اسلام آباد راولپنڈی روزانہ 3 ٹائم۔ پہلا ٹائم صبح 9:30 پر، دوسرا ٹائم دوپہر 11 بجے، تیسرا ٹائم رات 9:30 پر۔ قصور سے ساہیوال روزانہ 3 ٹائم۔ پہلا ٹائم صبح 8 بجے، دوسرا ٹائم دوپہر 12 بجے، تیسرا ٹائم شام 4 بجے۔ قصور سے فیصل آباد روزانہ 2 ٹائم۔ پہلا ٹائم صبح 8 بجے، دوسرا ٹائم 1:45 پر دوپہر میں۔ قصور سے سیالکوٹ روزانہ صبح 8 بجے۔ قصور سے ملتان صبح 7 بجے، دوسرا ٹائم دوپہر 2:30 بجے۔ قصور سے بہاول نگر چشتیاں روزانہ صبح 7:30 بجے، دوپہر 1:30 بجے۔ اس کے علاوہ لاہور کے لیے ہر 10 منٹ بعد سروس جاری ہے۔ آج ہی اپنی ایڈوانس سیٹ کی بکنگ کروائیں۔ فون نمبر 0300-9465-990۔ زکی برادرز ڈائیوو بس سروس، شہباز خان روڈ، کشمیر چوک، قصور۔
زکی برادرز کی فخریہ